बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वी बात और मैं हूं जुल्फ़कार बीर। नाज़रीन, जंगली हयात जो है वो किसी भी मुल्क का सरमाया होती है और बहुत से जो मुल्क हैं वो इसके तहफ़्फ़ुज़ के लिए बड़े ख़ुसूसी इक़दामात करते हैं। जहाँ तक पाकिस्तान का ताल्लुक़ है तो यहाँ पर भी महकमे भी मौजूद है और इस बारे में गुफ्तगू भी बड़ी की जाती है, लेकिन अमली तौर पर सूरत हाल जो है वो बड़ी ही नागुफ्ता बे है। दूसरे लफ्ज़ों में आप कह सकते हैं कि काफ़ी ख़तरनाक है। अगर हम ज़िला चकवाल की बात करें तो हमारे पास साल्ट रेंज मौजूद है, जहाँ पंजाबी उड़ियाल जो है वो इस पूरे इलाके की रौनक है। एक वक्त था कि गौल के गौल यहाँ नज़र आते थे, लेकिन फिर यहाँ शिकार शुरू हुआ और आहिस्ता आहिस्ता इन पंजाबी उड़ियाल की जो तादाद है वो कम होते होते बहुत ही कम होगी। इस सिलसिले में हुकूमत और महकमा जाती जो इक़दामात हैं, जो ऐलानात हैं, वो तो हमारे सामने आते रहे, लेकिन हकीकत यही है कि जिस तरह इसका तहफ़्फ़ुज़ होना चाहिए था, ख़ास तौर पर पंजाबी उड़ियाल और दीगर और जो जंगली हयात है, वो तहफ़्फ़ुज़ हमें नज़र नहीं आया। बलंग बांग दावे ज़रूर हमने देखे, बयानात भी हुए और चंद केसेस भी हमारे सामने गुजरे, लेकिन उस सारे अमल के बावजूद हम जानते हैं कि जिसको उड़ियाल का गोश्त चाहिए वो अब भी मिल जाता है। सिर्फ और सिर्फ राब्ता करने की ज़रूरत है। अभी कल ही की बात है, एक होटल पर तो बाकायदा आर्डर बुक होते थे और वहाँ पर ये पकता था, लोग आर्डर देते, फिर वहाँ पहुँचते, उड़ियाल के गोश्त से लुत्फ़ अंदोज़ होते। इसी तरह इस इलाके में जो धोखे हैं, जो डेरे बने हुए हैं, उसमें भी बाज़ जो लोग हैं वो डबल एजेंट का किरदार अदा करते हैं। यानी अगर शिकारी आ जाए उनके साथ मामलात तय कर ले तो फिर वो उसके सहूलतकार हैं, और अगर शिकारी ने कुछ नहीं दिया, मामलात तय नहीं किए, तो फिर वो महकमे के मुखबर इतला दे देते हैं। अब ये सारी सूरत हाल हमारे सामने है। आपको तीतर चाहिए, बटेर चाहिए, कुछ भी चाहिए, मिल जाता है। और ये मैं सिर्फ फार्म की बात नहीं कर रहा कि जो फार्मों में मौजूद होते हैं, मैं जंगली तीतर और बटेर की बात कर रहा हूँ। ये सारे अमल में एक महकमा वाइल्ड लाइफ तो मौजूद है, लेकिन अगर यहाँ पर इक्का दुक्का लोग ईमानदार हैं, महकमे का अफसर या अफसर आला वो दावा करता है कि हम किसी को गैर कानूनी शिकार नहीं करने देंगे, तो हम उनकी नीयत पर शक नहीं करते। लेकिन इक्का दुक्का लोगों से मामलात सुधरने वाले नहीं है जब तक के तमाम जो महकमा है इसमें जो मौजूद लोग हैं वो ईमानदारी के साथ काम ना करें। लेकिन ऐसा कैसे मुमकिन है कि पाकिस्तान में महकमा हो और काली भेड़े ना हो? तो काली भेड़े यहाँ भी मौजूद है। हाँ, कोई शख्स पकड़ा जाए और मीडिया के ज़रिए वो ख़बरों में भी आ जाए तो फिर ज़रूर कार्रवाई होती है, और इसके अलावा अगर ऊपर लेवल तक मामला पहुंच जाए तो फिर भी हम देखते हैं कि कार्रवाइयाँ जो है वो हो जाती है। अब इस सिलसिले में बहस तो हो सकती है कि महकमा जो है बड़ा अच्छा काम कर रहा है, लेकिन हमने तो अदाद व शुमार को देखना है, हमने तो वो गौल ढूंढने हैं कि जो कभी साल्ट रेंज में पंजाबी उड़ियाल के हुआ करते थे। तो वो आप सब वाकफान हाल जानते हैं कि वो गौल गायब हो चुके। एक वक्त था, क्योंकि ये पूरा साल्ट रेंज जो सिलसिला है ये कश्मीर तक जाता है, और कश्मीर में जब बर्फबारी होती है, वहाँ ठंडक ज़्यादा हो जाती है, तो वहाँ से जानवर जो है वो हिजरत करके यहाँ भी आया करते थे, जो कि अब जिनकी तादाद बहुत कम रह गई है, क्योंकि यहाँ आके उन्होंने मरना है क्या, इसलिए उन्होंने यही सोचा होगा कि ठंडक से मर जाएंगे, लेकिन यहाँ किसी शिकारी की जो गोली का निशाना नहीं बनेंगे। तो ये सारी सूरत हाल हमें साल्ट रेंज में भी नज़र आती है, दीगर और इलाकों में भी नज़र आती है, और इस सिलसिले में ज़ाहिर अफसोस ही किया जा सकता है। जिससे पहले मैंने गुजारिश की है कि जंगली हयात जो है ये जंगल का हुस्न है, इसका शिकार जो है वो महदूद ही रहना चाहिए ताकि इसकी नस्ल को कोई ख़तरा ना हो। एक ज़रूर मैं बात कहना चाहूँगा कि यहाँ पर एक जानवर जो है वो वाकई उसने दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की की है, और इस सिलसिले में हालांकि महकमे ने कुछ किया भी नहीं है, लेकिन फिर भी वो जानवर बढ़ते बढ़ते अब बहुत बड़ा ख़तरे की शक्ल में हमारे सामने है, और उस जानवर का नाम सूअर है। हमारे देसी ज़बान में जिसको भेड़े कहा जाता है। अब ये जानवर जो है, क्योंकि इसके शिकार पर भी पाबंदी है, और पाबंदी अगर कोई जालमाना तरीका कार है शिकार का तो उस पर तो बिल्कुल पाबंदी होनी चाहिए। अब पहले हम देखते थे कि लोग कुत्तों के ज़रिए इसका शिकार करते बहुत जालमाना तरीके से, या उसको पकड़ लाते और उस पर कुत्ते छोड़ देते। ये तो इंसानियत सोज है और इस पर तो पाबंदी ही रहनी चाहिए, ये अमल तो दुरुस्त नहीं है। लेकिन
یہ جو جانور ہے یہ جتنی تعداد بڑھاتا ہے اور جس تیزی کے ساتھ اس کی جو نسل ہے وہ بڑھتی ہے اس پر بھی نظر رکھنے کی ضرورت ہے۔ ایک صحت مند مادہ جو ہے وہ سالانہ جو ہے کم سے کم 16 سے 24 بچے، بلکہ اس سے بھی زیادہ وہ بچے دیتی ہے۔ اب سال میں اگر ایک مادہ اتنے بچے دے رہی ہے تو جہاں یہ ہزاروں کی تعداد میں موجود ہیں تو اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ان کی تعداد کتنی تیزی سے بڑھتی ہے۔ اگر یہ کوئی عام جانور ہوتا جو کہ انسانوں کے لیے یا فصلوں کے لیے نقصان دہ نہ ہوتا تو چلے کوئی بات نہیں، بڑھتی رہتی، لیکن یہ جو پھر خول در خول فصلوں میں داخل ہوتے ہیں، چاہے گندم ہو، مکئی ہو، مونگ پھلی ہو، وہاں پر تو پھر یہ اجاڑ ڈال دیتے ہیں۔ ابھی ہر طرف یہی ہاکار مچی رہتی ہے، کسان احتجاج کرتے ہیں کہ ان سے ہماری جان چھڑوائی جائے، لیکن کیا مسئلہ ہے، کیا معاملہ ہے کہ محدود تعداد میں بھی اس کے شکار کی کوئی اجازت نہیں دے رہا، حالانکہ ہونی چاہیے یا محکمہ خود اس کا اہتمام کرے۔ ہم مہذب دنیا کا اکثر ذکر کرتے ہیں جہاں وائلڈ لائف کی حفاظت بہت ہی زیادہ مقدم سمجھی جاتی ہے، لیکن وہاں پر بھی اعتدال پسندی موجود ہے۔ یعنی اگر کسی جانور کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے تو پھر حدود و قیود میں رہتے ہوئے اس کی شکار کی اجازت بھی ہوتی ہے اور مختلف طریقے اپنائے جاتے ہیں۔ ہمارے ہاں کیونکہ ایک تو اتنا بڑا کوئی کسان نہیں ہے، چھوٹے کسان ہیں، بارانی علاقہ ہے، اتنے وسائل بھی نہیں ہیں، اور مختلف اقدامات کے نتیجے میں ہمارا جو کسان ہے وہ بھی بڑے دباؤ میں رہتا ہے، اس لیے اس کے لیے یہ ممکن نہیں ہے کہ وہ اپنے کھیتوں کے گرد جو ہے وہ باڑ لگائے، ورنہ یہ بھی ایک طریقہ دنیا میں استعمال کیا جاتا ہے کہ جہاں پر زیادہ یہ سور موجود ہوں تو ایک باڑ سے کھیتوں کو کور کر دیا جاتا ہے۔ اسی طرح نسل بندی بھی کی جاتی ہے جو ہمارے ہاں شاید وہ ممکن نہیں ہے، جنگلی سور کی بالخصوص یہ بہت ہی مشکل کام ہے، ویکسینیشن کے ذریعے کنٹرول ہوتا ہے اور دیگر کئی اقدامات ہیں۔ اسی طرح بڑے پیمانے پر اگر ان کو پکڑنا ہو تو کیچ کا استعمال کیا جاتا ہے، یعنی بڑے پنجرے کا استعمال ہوتا ہے، ان کو پکڑ کے پھر محکموں کے حوالے کیا جاتا ہے۔ بہرحال وہ اقدامات تو بہت ہیں، طریقہ کار بھی بہت ہیں، لیکن یہاں پر سب کو اپنے حال پر چھوڑ دیا گیا ہے۔ کسانوں کو کہا گیا ہے کہ آپ نے اس کو ہاتھ نہیں لگانا، اور ان کو کہا گیا ہے کہ آپ کو کھلی چھوٹ ہے، جو فصل نظر آئے تباہ کر دے۔ تو اس میں ایک بیچ کا راستہ اختیار کرنا ہوگا۔ خاص طور پر ضلع چکوال کی میں بات کر رہا ہوں کہ ان کے جو رستے ہیں یا تو وہ بلاک کیے جائیں، جو ان کے ڈیرے ہیں اس میں کوئی ایسا اہتمام کیا جائے۔ دوسرا یہ ہے کہ یہ جو ان کی خوراک جو ہے اس کی بازیابی بڑی آسان ہے، یعنی بہت آسانی سے یہ کھیتوں کے آس پاس مل جاتی ہے، یہ پھر ادھر کا بھی رخ کر لیتے ہیں۔ تو بیچ کا راستہ یہی ہے کہ ایک قانونی طریقے سے ان کی جو نسل ہے اس کو کم کیا جائے، کیونکہ یہ جتنی زیادہ بڑھ چکی ہے اب یہ بہت زیادہ نقصان دہ ہے، یہ لوگوں کا نقصان کر رہی ہے، اور اس نقصان سے جو بچنا بڑا ہی ضروری ہے۔ اب اور نقصان کسان کا کرنے کے لیے کیا حکومت کم ہے؟ اب حکومت کی موجودگی میں کسی اور کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ تو اس سلسلے میں ہم یہی گزارش کریں گے حکومت پنجاب سے بھی اور مقامی انتظامیہ سے بھی کہ وہ اس مطالبے پر ضرور ہمدردی کے ساتھ توجہ دے، اور جو سور کے شکار پر ظالمانہ انداز سے پابندی ہے شکار کی وہ بالکل درست ہے، وہ برقرار رہے، لیکن یہ جو نقصان در نقصان ہو رہا ہے، غول کے غول کھیتوں میں گھوم رہے ہیں اور تعداد جو ہے وہ تیزی سے بڑھتی جا رہی ہے، اس کو کنٹرول کرنے کے لیے ہنگامی بنیادوں پر اقدامات کیے جائیں۔ آپ لوکل کمیونٹی کو ساتھ ملائیں اور ان کا تعاون حاصل کریں تاکہ وہ بھی اس اہم کام میں شریک ہوں، اور اس کو صرف ایک مشغلہ تفریح یا شکار قرار نہ دیا جائے، بلکہ یہ گندم اور دیگر جو فصلیں ہیں اس کی حفاظت کے لیے اب ناگزیر ہو چکا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔